नाज़रीन ग्रामी, सब लोग इस बात से बखूबी आगाह हैं कि गुज़श्ता रोज शाम में लबनान के दारुल हुकूमत बैरूत में होने वाले क़यामत खेज धमाकों ने पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया है। लबनान में होने वाले धमाकों के नतीजे में सैकड़ों लोगों की अमवात हो चुकी हैं, जबकि हजारों लोग अभी भी अस्पतालों में जिंदगी और मौत की कश्मकश में मुब्तला हैं। ये हमला कब, कहां और कैसे हुआ, इस पर आगे चलकर तफसीली बात की जाएगी। इस चीज से कते नजर कि धमाकों से कितना जानी और माली नुकसान हुआ, हर शख्स की जुबान पर एक ही सवाल है, और वो ये है कि लबनान में होने वाले धमाके किसने करवाए हैं। इन धमाकों में इस्तेमाल होने वाला मवाद कौन सा था, ये मवाद किसने भेजा और कहां से आया। क्या ये धमाके इसराइल की जानिब से करवाए गए? अगर ये धमाके इसराइल ने नहीं करवाए तो क्या ये धमाके इसराइल के मुखालिफ ग्रुप हिजबुल्लाह ने किए, या फिर लबनान में होने वाले धमाके किसी हादसे का नतीजा है? हर शख्स इन तमाम तर सवालात के जवाबात जल्द से जल्द जानने के लिए बेताब है। अगर आप भी इन तमाम तर सवालात के तसल्ली बख्श और हकायक पर मबनी जवाबात जानने के मुतलाशी हैं तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाज़रीन ग्रामी, दरअसल सच ये है कि लबनान में होने वाले धमाके बैरूत की बंदरगाह के इलाके में एक गोदाम में मकामी वक्त के मुताबिक शाम 6 बजे के बाद हुए। बताया जा रहा है कि धमाके से कबल बंदरगाह में मुतासरा मकाम पर आग लगी देखी गई, जिसके बाद एक बड़ा धमाका हुआ और देखते ही देखते जाए हादसा पर नारंगी रंग के बादल छा गए। धमाकों की आवाजें इस कदर शदीद थीं कि पूरा शहर हिलकर रह गया, जबकि लोगों में खौफ की लहर दौड़ गई। एक रिपोर्ट के मुताबिक धमाकों की शिद्दत इतनी ज्यादा थी कि 240 किलोमीटर दूर मशरकी बुहरे रूम के मुल्क कब्रस में भी इन धमाकों के असरात महसूस किए गए। जबकि बैरूत के गवर्नर ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि मैंने जिंदगी में इतनी बड़ी तबाही नहीं देखी। ये बिल्कुल ऐसा ही था जैसे जापान के हिरोशिमा और नागासाकी पर एटम बम गिरा गए थे। मीडिया से बात करते हुए और तफसीलात बताते हुए बैरूत के गवर्नर रो पड़े। उन्होंने मजीद बताया कि इमदादी कामों में मसरूफ कई फायर फाइटर से किसी किस्म का राब्ता नहीं हो रहा। उन्होंने ये भी कहा कि इमदादी अमला पहले धमाके के बाद मदद के लिए आया और दूसरे धमाके में सब गायब हो गए। हम उन्हें ढूंढ रहे हैं लेकिन कोई मिल नहीं रहा। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक अभी तक 100 से जायद लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं, जबकि 4000 से जायद लोगों को इंतहाई तशवीशनाक हालत में अस्पताल पहुंचा दिया गया है। नाज़रीन ग्रामी, एक बात तो तय है कि बैरूत में होने वाले धमाके हादसाती नहीं हैं, बल्कि सोचे समझे मंसूबे के तहत करवाए गए हैं। दरहकीकत ये धमाके आम धमाके भी नहीं हैं, बल्कि ये धमाके केमिकल या फिर एटमी तर्ज के मालूम होते हैं, जिसका सबसे बड़ा सबूत अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से जारी किए जाने वाले बयान से मिलता है। सदर ट्रंप ने अपने बयानिए में बैरूत में होने वाले धमाकों और उनसे होने वाले जानी और माली नुकसान पर अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि मैंने अमरीकी जर्नैलों से हंगामी तौर पर मीटिंग की है। मीटिंग के इख्तिताम पर तमाम अमरीकी जर्नैल और मैं इस नतीजे पर पहुंचे कि ये धमाके हादसाती नहीं हैं, बल्कि बैरूत पर बाकायदा हिकमत अमली के जरिए भरपूर तरीके से हमला किया गया है। उन्होंने होने वाले धमाकों को खौफनाक हमले और एटम बम की मुख्तलिफ किस्मों में से किसी खास किस्म के एटमी हमले से तशबीह दी है। सिर्फ यही नहीं, बल्कि अमरीकी खबर रसां एजेंसी की एक एम्बेसी ने बैरूत के लोगों को खबरदार किया है कि आप लोग अपने घरों में रहें और बाहर ना निकलें। अगर मुमकिन हो तो मास्क लाजमी पहनें, वरना धमाके के बाद खारिज होने वाली जहरीली गैस आपकी जान भी ले सकती है। अमरीकी सदर की जानिब से धमाकों को एटमी हमले से तशबीह देना इसलिए भी दुरुस्त समझा जा रहा है क्योंकि बैरूत में होने वाले धमाकों का असर 250 किलोमीटर से भी ज्यादा दूर तक महसूस किया गया है, जबकि 50 किलोमीटर दूर तक इमारतें मिनटों में जमीन बोस हो गई और कई किलोमीटर दूर तक इंसानी जिस्मों के आजाब बिखर गए और चलने वाली गाड़ियां उलटकर तबाह हो गई। जबकि जर्मनी के साइंसदानों ने बैरूत में होने वाले धमाकों को 4 की शिद्दत से आने वाले जल्जले से भी ज्यादा खतरनाक करार दिया, जिसके बाद ये सवाल और भी ज्यादा अहमियत इख्तियार कर गया है कि ये हमले किस मुल्क की जानिब से किए गए हैं। अमरीकी सदर ने मजीद कहा कि इन मुश्किल हालात में हम लबनान के साथ खड़े हैं, हम लबनान की हर तरह की मदद करने के लिए तैयार हैं। बहरहाल तहकीकात से कबल ये कहना कि बैरूत में होने वाले धमाके फलां मुल्क की जानिब से करवाए गए हैं, ये बात कबल अज़ वक्त है। उस वक्त उनका इशारा इसराइल की जानिब था, क्योंकि बैरूत में होने वाले धमाकों का इल्जाम इसराइल पर आयद किया जा रहा है, जबकि अमेरिका कभी नहीं चाहेगा कि उसके दोस्त मुल्क इसराइल पर इन धमाकों की जिम्मेदारी आयद हो। प्यारे दोस्तों, वाज़ेह रहे कि गुज़श्ता रोज लबनान के दारुल हुकूमत बैरूत में धमाके होने की देर थी कि इसराइल ने फौरी तौर पर सरकारी बयान जारी किया कि बैरूत में होने वाले धमाकों में इसराइल का कोई किरदार नहीं है।
اسرائیل کی جانب سے اتنی جلدی یہ بیان جاری کرنا کہ ان حملوں میں اسرائیل شامل نہیں ہے اپنے آپ میں ایک سوالیہ نشان بن کر ابھر رہا ہے۔ مگر اب یہ سوالیہ نشان نہ صرف ختم ہوتا دکھائی دے رہا ہے بلکہ یہ مہر ثبت ہوتی بھی دکھائی دے رہی ہے کہ بیروت میں ہونے والے دھماکے نہ تو حزب اللہ کی جانب سے کروائے گئے ہیں اور نہ ہی یہ دھماکے حادثاتی طور پر ہوئے ہیں، بلکہ لبنان میں ہونے والے دھماکے باقاعدہ پلاننگ کے ساتھ اسرائیل کی جانب سے کروائے گئے ہیں۔ ایسا اس لیے ہے کیونکہ بیروت میں ہونے والے خوفناک دھماکوں سے 2 گھنٹے قبل اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے آفس کی طرف سے ایک دھمکی آمیز بیان جاری کیا گیا، جس کے وائرل ہوتے ہی سوشل میڈیا پر ہنگامہ برپا ہو گیا۔ سچ یہ ہے کہ دھماکوں سے 2 گھنٹے قبل پرائم منسٹر آف اسرائیل کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے وزیر اعظم نیتن یاہو کی طرف سے جاری کردہ بیان میں کہا گیا کہ پہلے ہم ایک سیل کو نشانہ بنائیں گے جس کے بعد ہم بھیجے گئے عملے کو نشانہ بنائیں گے۔ حیرانی کی بات یہ ہے کہ ہوا بھی بالکل ایسا ہی۔ انہوں نے اپنے پیغام میں مزید لکھا کہ ہم وہ تمام کریں گے جو ہمارے دفاع کے لیے ضروری ہے۔ میں حزب اللہ کو تجویز دیتا ہوں کہ اس پر غور کریں۔ اسرائیلی وزیر اعظم کی جانب سے یہ بھی لکھا گیا کہ یہ فالتو الفاظ نہیں ہیں، یہ الفاظ ریاست اسرائیل کا وزن رکھتے ہیں، اس لیے ان الفاظ کے ذریعے پہنچائے جانے والے پیغام کو سنجیدگی سے لیا جائے۔ اسرائیلی وزیر اعظم کا یہ دھمکی آمیز بیان ابھی ختم نہیں ہوا تھا کہ دھماکہ ہونے کے چند گھنٹے بعد اسی ٹویٹر اکاؤنٹ پر اسرائیل نے لفظوں کا پینترا بدلا اور لبنان کو امدادی سرگرمیوں میں معاونت کی پیشکش کر ڈالی تاکہ دھماکوں کا الزام اسرائیل پر نہ آ سکے۔ ٹویٹر اکاؤنٹ پر جاری کیے گئے پیغام میں لکھا گیا کہ وزیر اعظم نیتن یاہو نے NSC کے سربراہ بین شبت کو ہدایت کی ہے کہ وہ اقوام متحدہ کے مڈل ایسٹ پیس پروسیس کے کوآرڈینیٹر سے رابطہ کریں اور وضاحت کریں کہ اسرائیل مزید کیسے لبنان کی معاونت کر سکتا ہے۔ یوں اسرائیل کا راز کھل کر سامنے آ گیا۔ یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے دشمن چھپ کر پیچھے سے پیٹھ میں چھرا گھونپتے اور بعد میں مدد کے لیے آ کھڑا ہو۔ ناظرین گرامی، دنیا کے دفاعی ماہرین اور پاکستان کے دفاعی تجزیہ نگار زید حامد نے دھماکوں سے متعلق انتہائی تہلکہ خیز دعویٰ کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے حزب اللہ کو ایران کی طرف سے بھیجا گیا ہے۔ امونیشن اسرائیلیوں نے حملہ کر کے تباہ کر دیا ہے۔ اندر کی خبروں کے مطابق ایران نے حزب اللہ کو امونیشن اس لیے دیا کہ ایران اسرائیل سے اپنی ایٹمی تنصیبات پر ہونے والے حملوں کا بدلہ لے سکے، مگر اسرائیل نے بر وقت کارروائی کرتے ہوئے اس منصوبے کو ناکام بنا دیا۔ مگر اس دوران لبنان بلا وجہ لہولہان ہو گیا، جس کا واضح ثبوت BBC نیوز کی جانب سے جاری کردہ رپورٹ سے بھی ملتا ہے۔ BBC کی ایک رپورٹ کے مطابق جس مقام پر دھماکے ہوئے ہیں وہاں پر گودام میں امونیم نائٹریٹ موجود تھا، جو آج سے کچھ عرصہ قبل بحری جہاز سے اتار کر گودام میں سٹور کیا گیا تھا۔ واضح رہے کہ امونیم نائٹریٹ ایک دھات ہے جسے دھماکہ خیز مواد بنانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ ممکنہ طور پر یہی وہ امونیشن ہے جو ایران نے حزب اللہ کو دیا اور حزب اللہ اسے اسرائیل کے خلاف استعمال کرنا چاہتا تھا۔ مگر جیسے ہی اسرائیل کی انٹیلیجنس کو یہ اطلاعات موصول ہوئیں تو اسرائیل نے ممکنہ طور پر گودام پر حملہ کر کے اپنی سلامتی کو لاحق خطرات سے چھٹکارا حاصل کرنے میں ہی اپنی عافیت سمجھی۔ اگر آپ کو یاد ہو تو گزشتہ دنوں اسرائیل نے یہ بیان بھی جاری کیا تھا کہ اس نے حزب اللہ کی طرف سے لبنان کی جانب سے اسرائیلی سرحدوں میں گھسنے کی کوشش ناکام بنا دی ہے، لیکن دوسری جانب لبنان کے وزیر اعظم نے کہا کہ یہ بات ناقابل قبول ہے کہ 3000 ٹن کی ایک بڑی مقدار میں امونیم نائٹریٹ بغیر کسی حفاظتی انتظام کے موجود ہو۔ انہوں نے مزید کہا کہ میں اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھوں گا جب تک میں ان دھماکوں کے مجرموں کو بڑی سزا نہ دے دوں۔ لبنان کے وزیر اعظم نے ملک کی تاریخ کے بدترین دھماکوں کے واقعے کے بعد ملک بھر میں 3 روزہ سوگ کا اعلان بھی کر دیا ہے، مگر اس دوران دھماکوں کی تحقیقات کا کام بھی تیزی سے جاری رہے گا۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیں پوری امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو نے آپ کو کافی اپڈیٹ ضرور کیا ہوگا اور آپ کو اپنے ذہن میں موجود تمام سوالوں کے جوابات مل چکے ہوں گے۔ ویڈیو اچھی لگے تو اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر ضرور کیجیے گا تاکہ وہ بھی ان معلومات سے استفادہ کر سکیں۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ رپورٹس کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔